बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अल्लाह ताला हर शख्स को सच बोलने की तौफीक अता फरमाए। पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की जमात में बैठे हुए लोग इमरान खान की गुफ्तगू को रीट्वीट करने से डरते हैं, और जो आज की उनकी ट्वीट थी ये निज़ाम को मुकम्मल एक्सपोज करने के लिए काफ़ी है। ये अल्फाज इमरान खान के पाकिस्तान की 77 साला जो जमहूरियत की तारीख है, और जब जब इस जमहूरियत पर शब खून मारा गया और जिस जर्नैल ने अपने आमिराना निज़ाम को तूल देने के लिए पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम को कठपुतली निज़ाम बनाकर रख दिया और कठपुतलियों को खड़ा किया, ये ट्वीट काफ़ी है उन तमाम लोगों को एक्सपोज करने के लिए। सलमान अकरम राजा साहब ने इसको रीट्वीट किया, लेकिन जमात के अंदर जब तक मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ किसी ने भी इसे रीट्वीट नहीं किया, क्योंकि इस ट्वीट के अंदर पाकिस्तान के निज़ाम के ठेकेदारों को बेनकाब किया गया। पिछले 77 बरसों से पाकिस्तान के अंदर जो ताकतें निज़ाम को कंट्रोल कर रही हैं, इस ट्वीट के अंदर उन तमाम ताकतों के स्क्रिप्ट को, उनके लिखारियों को और जो प्लॉट है पाकिस्तान के खिलाफ सिर्फ अपनी झूठी अना को तकवीत देने के लिए इमरान खान ने क्लीन बोल्ड कर दिया है। व्यूअर्स, इस ट्वीट के अंदर 9 निकात ऐसे हैं जो इस निज़ाम को नंगा करने के लिए काफ़ी हैं। खान साहब अपनी इस ट्वीट के अंदर लिखते हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी में पाकिस्तान में नाफिज किए गए माशाअल्लाह यानी अयूब खान, याहिया खान, ज़ियाउल हक और मुशर्रफ का मार्शल देखा। याहिया खान और ज़ियाउल हक का मार्शल पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन मार्शल था, जिसमें जमहूरियत को बिल्कुल रोन दिया गया और मुशर्रफ इस हवाले से कदरे लिबरल थे। अगर आप इन तमाम अदवार का जायज़ा लेना तो जनरल ज़ियाउल हक का जो मार्शल है वो आपको सबसे सख्त मार्शल नज़र आएगा, और लोगों को सरेआम कोड़े मारे जाते। बहुत सारे हमारे सहाफ़ी हैं जिन्होंने कोड़े खाए, और ये एक आम सी रिवायत बन चुकी थी जनरल ज़िया के दौर में। और फिर हमने वो भी वक्त देखा जब जनरल ज़िया अपने आप को एक पॉलिटिकल फेस से तब्दील करना चाहते थे, यानी जो एक आमिराना चेहरा था इस पर जमहूरी मास्क लगाकर सदर बनना चाहते थे। व्यूअर्स, ये वो दौर है जब मुल्क के अंदर रेफरेंडम करवाया गया, और जो हालात आज पाकिस्तान में या फिर उसके बाद ज़िया के बाद हमने जो आमिर आए, मुशर्रफ साहब आए, उसमें भी हालात देखे। जनरल ज़िया ने रेफरेंडम करवाया ताकि वो लोगों के दिलों के अंदर झांक सके कि पाकिस्तान की आवाम क्या चाहती है। क्या जनरल ज़िया को सदर तस्लीम करते या नहीं करते? जब आवाम के पास गए तो आवाम ने इसका जवाब दे दिया, वोट ना डालकर। और जो लोग उस रेफरेंडम को जिन्होंने ये देखा वो बताते हैं कि बाकायदा तौर पर एक फोर्स बनाई गई जिसका नाम रखा गया कि ज़िया हमायत तहरीक। इस तरह की एक फोर्स थी जो लोगों को उकसाती जाकर, यानी लॉबिंग की जा रही थी पाकिस्तान की आवाम के सामने। और जब भी ये लोग, यानी ये जो यंगस्टर्स उस जमात के अंदर जो जनरल ज़िया की लॉबिंग कर रहे थे, कहीं पर पाए जाते तो लोग उन्हें नफरत की निगाह से देखते, हकारत की निगाह से देखते। और ये जनरल ज़िया के खिलाफ पाकिस्तान की आवाम का रेफरेंडम था, यानी वोट नहीं दिया गया। और फिर व्यूअर्स, ये भी एक इंतहाई अहम चीज़ है कि जो इलाके के SHO थे, जहाँ जहाँ भी रेफरेंडम हुआ वहाँ पर ड्यूटी लगाई गई कि आपने 100% नताइज लेकर वापस आने हैं। अच्छा, तारीख दोबारा ना इस चीज़ को, पूरे वाक़े को रिपीट करती है। जनरल परवेज़ मुशर्रफ का रेफरेंडम जी मैंने देखा और लोग बाहर नहीं निकले। पाकिस्तान की तारीख के अंदर एक आमिर ने ऐसे ना मुक्के लहराकर कहा था कि ये होती है आवाम की ताकत। किरदार बदल गए लेकिन स्क्रिप्ट नहीं बदला। वही फिल्म पाकिस्तान की आवाम को दोबारा दिखाई गई, लोग बाहर नहीं निकले। और उस वक्त नवाज शरीफ साहब मुल्क के अंदर, यानी उन्होंने एक तरह से एतमाद का इजहार किया नवाज शरीफ के ऊपर, और ये दौर भी हमने देखा। तो जमहूरियत को रोंदने की ये कहानी आज की नहीं है। मैं आपको ना एक छोटा सा वाकया जनरल परवेज़ मुशर्रफ का, जो मेरी उनसे गुफ्तगू हुई और हमने ज़माने तालिब इल्म में क्या देखा। मैं खुद भी फॉर्मनाइट हूँ जी, प्रेसिडेंट में रहा डिबेटिंग सोसाइटी का, फॉर्मनाइट डिबेटिंग सोसाइटी का जनरल सेक्रेटरी भी रहा, और पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी रनिंग ट्रॉफीज़ और डिक्लेमेशन कॉन्टेस्ट को विन भी किया, बहुत सारी ट्रॉफीज़ को हमने लिफ्ट किया।
تو مشرف صاحب کو بہت شوق تھا اپنے کالج میں آنے کا، لوگوں سے، بچوں سے ملنے کا، کیونکہ وہ خود بھی فارم نائٹ تھے. تو آپ جسٹ امیجن کریں، مشرف صاحب سے طاقتور اس وقت تو کوئی نہیں تھا نا. جماعت کھڑی کر دی، جو آج ہوا سب کچھ اسی طرح کا تھا، صرف کردار ڈیفرنٹ تھا. تو مشرف صاحب سے جب ہماری باری آئی تو کہا گیا کہ سوال پوچھیں. ان کا یہ شوق تھا کہ راویوں سے پوچھیں جو فارم نائٹس بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ ہم انہی کے کالج کے تھے، تو وہ سوال پوچھے. تو ہمارے میں سے ایک نوجوان کھڑا ہوا اور اس نے کہا، یہ میں آپ کو جو میں نے واقعہ دیکھا اور میری اپنی آنکھوں کا دیکھا ہوا یہ پورا حال میں آپ کو بیان کر رہا ہوں، کہ مشرف صاحب سے سوال کیا گیا کہ سر اگر آپ ہار گئے تو کیا ہوگا. جسٹ امیجن کریں کہ یہ سوال کیا کوئی پوچھ سکتا ہے، کسی میں اتنی ہمت تھی. لیکن مشرف صاحب نے اس کا جواب دیا کہ جناب یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ میں ہار جاؤں، اور جیت انشاءاللہ ہماری ہوگی. اور کسی نے اس لڑکے کو آ کر یہ سمیت ہمارے کبھی کسی نے ہمیں فالو نہیں کیا یا دھمکی نہیں لگائی کہ چک لو ایرانو، یا کوئی ویگو ڈالا نہیں آیا. تو یہ پاکستان کے اندر جمہوریت اور آمرانہ سلوک اس جمہوریت کے ساتھ اسی طرح ہوتا رہا ہے. دوسری چیز خان صاحب یہ کہتے ہیں، اور میں یہ سارے 9 نکات آپ کے سامنے اس لیے رکھنا چاہتا ہوں کیونکہ آج زیادتی ہوئی ہے. اور زیادتی کون کر رہا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے اپنے لوگ سے ٹویٹ نہیں کیا. یہ بات آپ تک پہنچنی چاہیے کہ ایک شخص عجیب ہے، وہ اپنی آزادی کو قربان کر کے اپنے جو اس کی ریٹائرمنٹ کے ڈیز ہونے چاہیے، گھر میں بیٹھے کرکٹ کو انجوائے کرے، کمنٹری کرے، دنیا پھرے، لیکن وہ اس قوم کے لیے قربانی دے رہا ہے. اور پاکستان کی عوام یہ قربانی کیا ڈیزرو کرتی ہے؟ دیٹ از دا مین کوشچن. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو کچھ آج ملک میں جمہوریت کے نام پر ہو رہا ہے، اس کا موازنہ نہ صرف یحییٰ خان کے دور سے کیا جا سکتا ہے. مارشل لاء میں سب سے پہلے جمہوریت، آزاد عدلیہ اور میڈیا کا گلا گھونٹا جاتا ہے. اس وقت بھی جب ضیاء کے دور میں جب کوئی آپ نے خبر سینسر کرنی ہوتی، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، تو جن لوگوں میں ہمت نہیں ہوتی تھی اس خبر کو سینسر کرنے کی، یا پھر وہ چاہتے تھے کہ کسی طرح لوگوں کو پتہ چلے کہ یہاں پر کوئی خبر جو ہے وہ سینسر ہو رہی، تو وہ لوگ اس جگہ کو اخبار میں خالی چھوڑ دیا کرتے تاکہ کل لوگوں کو پتہ چل جائے کہ ہاں کوئی ایسی خبر تھی جسے حکم ہوا کہ نکال دو، اور نکال دیا گیا. تو ویورز، یہ میڈیا کا گلا آج گھوٹا جا رہا ہے. خان صاحب نے بھی یہ بات کہی، اور عامر کی غلط کاریوں پر کوئی بھی آواز بلند کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. آزاد عدلیہ نہیں ہے. 26ویں ترمیم اور یہ جو 6 ججز جن کے خط سے یہ پورا 26ویں ترمیم کا کھیل شروع ہوا، آج کہاں پر سٹینڈ کرتا ہے. پاکستان کے اندر آزاد میڈیا پر تنقید کی جاتی ہے. وہ تمام دوست ہمارے جو اپنے انداز میں یہ تنقید کرتے ہیں، یا تو ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، یا وہ ملک چھوڑنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، یا انہیں یوٹیوبر کہہ کر پکارا جاتا ہے، ان کے نام رکھ دیے جاتے ہیں کہ جناب اس کا تعلق فلاں جماعت سے ہے، یہ فلاں کے پے رول پر ہے، یہ فلاں سے پیسے لے کر ٹویٹ کرتا ہے. تو یہ پاکستان کے اندر میڈیا کے ساتھ ہو رہا ہے. آزاد گفتگو یعنی سچ بولنا، چاہے وہ کسی کے بارے میں ہو، اس کے اوپر پابندی ہے، اور ہم کہنے کو مسلمان ہیں. عمران خان نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ یہ تمام باتیں پاکستان کی عوام کے نام کہی. اور پھر خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ جو کچھ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ تھی، اگر یحییٰ خان نے اپنی طاقت اور اقتدار کی خاطر ملک کے نظام کو تہس نہس جس طرح سے کیا، اور اگر نہ کیا ہوتا تو آج پاکستان، بنگلہ دیش ہم سے جدا نہ ہوتا. آج ملک کے اندر کیا ہوا؟ فارم 47 کی حکومت، یقین دلایا گیا کہ جیت جاؤ گے، نہیں جیتے. فارم 47 ایجاد ہوتا ہے، ایک حکومت کو گرا کر دوسری حکومت کو لایا جاتا ہے، اپنے لوگوں کو بٹھایا جاتا ہے. اور آج ملک کے اندر عدلیہ، پاکستان کا میڈیا، اور پھر ایک کٹ پتلی حکومت آپ کو نظر آئے گی. جو کچھ ہم نے حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ کو آپ پڑھیں، جو کبھی بھی پبلک نہیں ہوئی اس انداز میں، لیکن پھر بھی آپ کو چیزیں ملیں گی، یعنی آفیشلی پبلک نہیں ہوئی، اس میں یہی کہانی آج بھی ریپیٹ کی جا رہی ہے. اور پھر خان صاحب نے ایک اور بھی بات کہی جو تنقید بہت زیادہ سخت تھی، لیکن سچ بھی یہی ہے، اور تنقید اسی طرح کی ہونی چاہیے تھی، کہ شہباز شریف صرف اور صرف ایک کٹ پتلی اور اردلی ہیں. اس سے زیادہ طاقتور وزیر اعظم تو مشرف دور میں شوکت عزیز صاحب تھے. کم از کم انتخابات میں اس طرح کی دھاندلی نہیں کی گئی جیسی فروری 2024 میں کی گئی. دھاندلی کی پیداوار فارم 47 کے سہارے کھڑا ناجائز نظام کب تک چلے گا، یہ بھی انہوں نے بات کہی. اب یہ اردلی کیا ہوتا ہے یہ میں آپ کو آگے چل کر بتاؤں گا. پھر القادری ٹرسٹ کا فیصلہ صرف اور صرف پچھلے کیسز کی طرح میرے اوپر دباؤ ڈالنے کے لیے اٹکایا جا رہا ہے. اچھا، اس میں نا 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں، اور یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں. اور 2 بیانات جو آج علیمہ خان کا اور پھر خان صاحب نے اس حوالے سے بات کہی کہ یہ جو نقطہ انہوں نے اٹھایا کہ یہ کیسز کو ڈیلے کیوں کر رہے ہیں. دیکھیں جی، یہ کیسز کو ڈیلے اس لیے کر رہے ہیں
کہ ایک تو جو بریک تھرو کی وہ بات کر رہے تھے اس کا جواب خان صاحب نے دے دیا کہ جناب ہم آپ کی بات کو نہیں مانیں گے. اور یہ گواہی کہاں سے آئی؟ علیمہ خان کی طرف سے کہ وہ یہ کہتے تھے کہ آپ کو ہم ہاؤس اریسٹ کرتے ہیں تو آپ نے بولنا نہیں ہے. تو یہ مذاکرات ہی ہو رہے تھے نا, اور یہ مذاکرات کے حوالے سے یہ باتیں باہر آئی. تو اب خان صاحب نے کیونکہ انکار کر دیا, اور دوسری طرف سے یہ کوشش کر رہے تھے کہ اگر عمران خان نہیں مانیں گے تو پھر ہم انہیں سزا دیں گے, تو خان صاحب تو نہیں مانے. تو اسی لیے ایک موقع اور دیا, اور پیچھے جو مذاکرات ہو رہے ہیں فرنٹ کے اوپر, اس میں بھی کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی نہ کوئی حل نکل سکے. لیکن دوسری طرف خواجہ آصف صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ امریکہ میں جو قیادت کی تبدیلی ہے اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہاں سے کیا کس قسم کا پیغام آتا ہے, اور اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف جو ہے اپنی کوئی حکمت عملی طے کرے گی. اس پر بھی آگے چل کر تفصیل سے بات کرتے ہیں کہ امریکہ میں اس وقت ہو کیا رہا ہے اور وہاں پر کیا پاکستان تحریک انصاف پلان کر رہی ہے. لیکن اگلی جو چیز تھی یہ ہر پاکستانی کو سننی چاہیے. یہ کوئی تقریر نہیں ہے, یہ کوئی لیکچر نہیں ہے, یہ حقیقت ہے, اور یہ عمران خان کی حقیقت ہے, اور یہ عمران خان کا سچ ہے. اگر عمران خان چاہتے نا تو دنیا کے کسی بھی ملک کے اندر اپنی جائیدادیں, ایک نہیں کئی جائیدادیں بنا سکتے تھے. کیا عمران خان کو کسی چیز کی کمی؟ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا. لیکن عمران خان نے یہ نہیں کیا. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے بلاول ہاؤس نہیں بنایا, میں نے کوئی جاتی عمرہ کا محل بھی عمران خان نے نہیں بنایا, اور نہ ہی پھر ایون فیلڈ اپارٹمنٹس. عمران خان نے کیا کیا اس ملک کے لیے؟ عمران خان نے شوکت خانم ہسپتال بنایا جہاں سے لاکھوں جو مریض ہیں وہ ٹھیک ہو کر نکلے. کئیوں کا علاج ہوا, کئیوں کو امید ملی, اور شوکت خانم کی جو کیمپین چل رہی ہے جس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اور یہ مت سوچئے گا کہ یہ عمران خان جو ہے وہ آپ کا تعلق اگر نون لیگ سے کسی اور جماعت سے, یہ ایک ایسا کام ہے جس میں تمام انسانوں کو, پاکستانیوں کو بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے اور شوکت خانم کے اس کاز کو آگے بڑھانا چاہیے. کیونکہ ہزاروں ایسے مریض ہیں, بچے ہیں, بوڑھے ہیں, بزرگ ہیں, جوان ہیں جنہوں نے اپنی زندگی میں صرف بیماری دیکھی اور کچھ نہیں دیکھا, وہ منتظر ہیں. اور یہ صرف ممکن ہو سکتا ہے کہ آپ کے عطیات شوکت خانم کو پہنچے. ویورز, برطانیہ میں بھی بہت سارا جو یہاں پہ ریسرچ سینٹرز بنے ہوئے کینسر کے حوالے سے, وہاں پر ہوتا کیا ہے, وہاں پہ چیریٹی سے یہ تمام سینٹرز چلائے جاتے ہیں. ایک بہت بڑا حصہ ہے ریسرچ سینٹرز کو چلانے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو یہ موقع دیا, آپ نے شوکت خانم بنایا, آپ نے نمل یونیورسٹی بنائی, آپ نے پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کیا. تو ہے کسی کا ایسا سی وی؟ تو یہ ہے عمران خان کا سچ, یہ ہے عمران خان دنیا کے لیے جسے تم نے جیل میں ظالموں ڈال دیا, اور تم چاہتے ہو کہ کچھ لوگوں کی نوکری کرو. آج عمران خان نے یہ جو باتیں کہی ہیں یہ سخت تھی, لیکن یہ حقیقت بھی بڑی تلخ ہے کہ اس ملک کے ساتھ پچھلے 77 برسوں سے کیا ہو رہا ہے, اور جو آپ کا مستقبل ہے یہ آپ کے ہاتھ میں ہے. خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ میں واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ نواز شریف اور زرداری کی طرح میں ڈیل نہیں کروں گا اور نہ ہی پاکستان سے باہر جاؤں گا. ایک خان صاحب کے حوالے سے ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا, اس کا بھی جواب دے دیا کہ بشرا بی بی کسی سے بات نہیں کر رہی. نصرت جاوید کی طرف سے یہ کلیم کیا گیا کہ بشرا بی بی باہر گئی ہیں اور حکومت پریشان ہے کہ یہ باہر کس سے ملاقات کر رہی ہیں, اور وہ یہ امپریشن دے رہے تھے کہ بشرا بی بی کسی سے جا کر ملتی ہیں اور پھر وہ عمران خان سے 1-on-1 ملاقاتیں ہو رہی ہیں. تو کہیں نہ کہیں جو مذاکرات ہیں وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے لیڈ کر رہی ہیں بشرا بی بی. اس کا جواب عمران خان کی طرف سے جو ہے وہ دیا گیا ہے. اب دوسری طرف خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ہماری مذاکراتی کمیٹی ان معاملات کو دیکھ رہی ہے, اور جو کچھ اسلام آباد میں قتل عام ہوا 6 ہفتے ہو چکے, ہمارے گمشدہ افراد کو لے کر حکومت کی طرف سے کوئی پیش رفت نہیں کی گئی. دیکھیں یہ جو الفاظ آج جو عمران خان کی طرف سے کہے گئے جو ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر, بہت ہی سخت الفاظ تھے, حقیقت تھی, لیکن اس کی ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے. اگر مذاکرات ہو رہے ہیں اور کہیں پہ امید اگر آپ کو ہو تو پھر آپ اس قسم کی باتیں نہیں کریں گے. خان صاحب نے اس مذاکرات کے شروع ہونے سے کئی ہفتے پہلے کہہ دیا تھا, جب لوگ جا کر خان صاحب کو کہتے تھے کہ خان صاحب مان جاؤ مذاکرات ہونے دیں اور ہم ان سے بات کریں گے, تو ان کے لیے یہ پیغام ہے کہ مذاکرات جو جس لیول پر ہو رہے تھے وہ لیول آپ کے سامنے ہے, اور یہاں سے مذاکرات اپنی منزل یعنی کامیابی کی طرف نہیں بلکہ ناکامی کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں. اور یہی اس مذاکرات کے ساتھ ہونا تھا, کیونکہ سنجیدگی نہیں ہے, یہ صرف وقت جو ہے وہ گزارا جا رہا ہے. پاکستان کے اندر اب یہ اردلی ہوتا کون ہے؟ اگر آپ جا کر ایک بی بی سی کی جو ایک سٹوری ہے اسے آپ پڑھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا جو عمران خان کی طرف سے اس لفظ استعمال کیے گئے. اردلی کا کام صاحب کی وردی کو صاف ستھرا رکھنا, جوتے چمکانا, سودا صرف لانے یا ڈرائیور کے فرائض بھی انجام دیتا ہے. اردلی اور صاحب کا رشتہ زندگی بھر کا
بھی हो सकता है और चंद बरस का भी दारोमदार दोनों की तबीयत के मिलने पर होता है। बरतानवी अफसर का अर्दली पर कितना दारोमदार होता था, इसका एक तारीखी सबूत यह है कि 1839 की पहली एंग्लो अफगान जंग में हिस्सा लेने के लिए 16,500 अफसरों और जवानों पर मुश्तमिल जो बरतानवी फौज सिंध से काबुल रवाना की गई, उसकी खिदमत पर 38,000 अर्दली मामूर थे। तो ये बड़ी डिटेल के साथ BBC में जी एक रिपोर्ट है, आप जाकर इसे देख भी सकते हैं। और इसकी एक एक कंपैरिजन है वो खान साहब ने आज अपनी ट्वीट के अंदर किया। व्यूअर्स, जो सबसे अहम बात थी आज पाकिस्तान के अंदर इस ट्वीट को लेकर, एक तो सलमान अकरम राजा, और फिर इसके साथ साथ जो तीसरी चीज़ है, जब मुज़ाकरात हो रहे थे तो असद कैसर से इसहाक डार ने शिकवा किया कि जैसे ही हालात थोड़े बेहतर होते हैं तो इमरान खान के अकाउंट से कोई ट्वीट आ जाती है। असद कैसर ने इसकी मजम्मत की थी। शेर अफजल मरवत और रऊफ हसन समेत काफ़ी लोग तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया पर इतराज़ कर चुके हैं। अच्छा, अब ये हो क्या रहा है? क्योंकि ट्विटर पाकिस्तान से नहीं चल रहा है, इसका जो पूरा इसके ऊपर जो बात थी, यानी तनकीद फवाद चौधरी भी कर चुके हैं। उन्होंने ये मामला इमरान खान के सामने भी उठाया, तो खान साहब ने इसका जवाब दिया था कि बाहर से अगर ट्वीट नहीं होगी और पाकिस्तान से करेंगे तो फिर ये अकाउंट बंद कर देंगे, तो लिहाजा इस मामले को बाहर रहने दें। और वो ये कहते रहे कि जो ट्विटर है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर नहीं है, फवाद चौधरी की बड़ी ख्वाहिश थी कि ट्विटर को इमरान खान के पाकिस्तान लाया जाए और फिर वहाँ से आप जो मर्जी पैगाम देते रहें कि भाई इमरान खान का पैगाम है और लोग उसके ऊपर अमल करेंगे और कन्फ्यूजन फैलाई जाएगी। तो खान साहब ने इस चीज़ को भांप लिया था, तो उन्होंने इनकार कर दिया। दूसरी तरफ पार्टी के अंदर भी लोग ये कहते हैं कि ट्विटर, बाहर बैठे हुए लोग ट्विटर पर इमरान खान की तमाम बातें करते हैं, जिससे सारा माहौल ख़राब होता है। और अब आप देख लीजिएगा कि इसी के ऊपर बात होगी कि देखें इमरान खान की तरफ से चाहे ये बातें इमरान खान ने कही हैं नहीं कही, लेकिन ट्विटर के ऊपर आ गई हैं, तो इससे माहौल ख़राब हो रहा है। और दूसरी तरफ PTI के लोग भी तनकीद कर रहे थे और हुकूमत के लोग भी तनकीद कर रहे थे, और फिर एक तरह से एक महाज खोल दिया जाएगा अगले कुछ घंटों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, चूँकि अल्फाज जो अर्दली के इस्तेमाल किए गए शहबाज शरीफ साहब के लिए और फिर वो किसके अर्दली हैं, इसको बुनियाद बनाकर ये भी मुमकिन है कि ये तमाम के तमाम मुज़ाकरात जो हैं हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएं। अब गंडापुर से इस्टेब्लिशमेंट के राब्ते, इसके ऊपर ख्वाजा आसिफ साहब का जी एक इंटरव्यू हुआ है और वो ये कहते हैं कि तहरीर तौर पर अगर 2 मुतालबात आ जाते तो बात आगे बढ़ सकती थी। देखें जी, 4 मुतालबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से रखे गए, ये तो बच्चे को याद हो गए। अगर किसी को याद नहीं हो रहे या किसी को भरोसा नहीं है, वो है ख्वाजा आसिफ या इनकी हुकूमत। और मुज़ाकरात और मुतालबात क्या हैं जी? इमरान खान और असीरान की रिहाई, 2 मुतालबात हो गए। और फिर खान साहब ये कहते हैं कि मैनू छड़ो जी, पहले असीरान को आप रिहा करें, जो बेगुनाह लोग जिनको आपने पकड़ा हुआ है उनकी रिहाई की बात की जाए, मुझे आप छोड़ दें। फिर खान साहब क्या कहते हैं कि 9 मई और 26 नवंबर, तो ये सब लोगों को याद है। अगर याद नहीं हो रही तो ये बात ख्वाजा आसिफ साहब को याद नहीं हो रही। अब इस पूरे नुक्ते पर उन्होंने एक थ्योरी ये पेश की है जी कि 20 तारीख को मुज़ाकरात, यानी उसके बाद ही कोई पेशरफ्त हो सकती है, उससे पहले नहीं होगी। चूँकि अमेरिका में क़यादत बदल रही है और ये हालात देखकर फिर हमारे साथ जो है ना कोई ऑफ़र करेंगे, और वो इसे जोड़ ये रहे हैं कि अभी ये इसलिए नहीं रिटर्न दे रहे क्योंकि अमेरिका में क़यादत चेंज नहीं हुई। जिस तरह चेंज होगी तो ऐन मुमकिन है कि ये अपने मुज़ाकरात जो हैं वो मुतालबात जो हमारे साथ तहरीरी तौर पर हमारे पास आने चाहिए थे, वो तहरीरी तौर पर आ जाएंगे। आज इन्होंने एक और भी बात कही है कि जो लोग अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप का साथ दे रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर जो लोग अमेरिका लाना चाहता है जो हमारे मिसाइल प्रोग्राम के ख़िलाफ़ है। अब इन्होंने क्या कहा, अमेरिका का बड़ा मुतालबा पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम से मुतल्लिक है। अमेरिका को पाकिस्तान में वो हुक्मरान चाहिए जो एटमी प्रोग्राम को लपेट सके, और अमेरिका को क्या कहें जब हमारे लोग खुद को रज़ाकाराना तौर पर पेश करेंगे। देखें जी, इस हुकूमत ने जो अमेरिका में है, तो वो हुकूमत है जिसने इमरान खान की हुकूमत को गिराया, यानी आपके बड़े मुखालिफ की हुकूमत को गिरा दिया, और आप उस हुकूमत के गिरने के बाद उसके बेनिफिशरी हैं। तो बाइडेन साहब से पूछें कि उन्होंने मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर क्यों ये पाबंदियां लगाई, वो भी डोनाल्ड ट्रंप ने तो नहीं लगाई। और आप ये अगर कहें कि नहीं जी वो तो बाइडेन जा रहा था, सर बाइडेन ने लगाई। अब इसे भी किसके खाते में डाल दिया जाएगा? डोनाल्ड ट्रंप के। तो खैर ये मामला स्टेट की लेवल पर देखने वाले होते हैं, लेकिन अमेरिका में
बाइडन साहब जा रहे थे, उन्होंने जाते जाते ये काम इसलिए भी किया कि आने वाले कल को देखा जाएगा कि पाकिस्तान और डोनाल्ड ट्रंप के ताल्लुकात किस तनाजुर में आगे बढ़ते हैं। तो इसका उन्होंने एक तरीका निकाला है। और फिर उन्होंने ये भी बात कही कि अली अमीन गंडापुर के एस्टेब्लिशमेंट से राब्ते ज़रूर हैं, मगर ऐसे राब्ते नहीं जो कल को हमारे लिए या किसी किस्म के पुल का किरदार अदा कर सके। माजी में इस्लामाबाद मार्च के दौरान राब्ते हुए, मगर बुशरा बीबी ने खिलाफ वर्जी की। बुशरा बीबी पीटीआई टेक ओवर करना चाहती हैं। चलें जी, ये भी कोशिश करके देख लें। जिन लोगों ने इस मुल्क के अंदर जमात को टेक ओवर करना चाहा, उनका हाल आपने देख लिया। तो अगर पाकिस्तान के जो जमहूरी और सियासी और फिर जो दूसरे निज़ाम को संभालने वाले थे, उनको पाकिस्तान की अवाम ने रद्द कर दिया, तो ख़ानदान में मरूसियत की जो एक आवाज़ आ रही है, तो क्या पाकिस्तान की अवाम कभी से कबूल करेगी? कभी भी नहीं करेगी। और फिर आपको ये भी खबर दें कि कौमी असम्बली की कायमा कमेटी भी ये इंकशाफ हुआ है कि 22,000 पाकिस्तानियों के पास जो है वो दोहरी शहरियत है और ये तमाम ब्यूरोक्रेट्स हैं। अब ये भी सवाल उठाया गया कि अगर जजेस और सियासतदान दोहरी शहरियत नहीं रख सकते तो फिर ब्यूरोक्रेट्स को भी रोका जाए। और शाहिद पटेल, अब्दुल कादिर पटेल साहब ये कहते हैं कि इस वक्त 22,000 ब्यूरोक्रेट्स के पास दोहरी शहरियत है और ये भी कहा जा रहा है कि आप इनसे ये वापस लें। तो देखना ही होगा कि ये 22,000 ब्यूरोक्रेट्स होता है। सर ये ना कि जो सियासतदान है उसकी तो खैर नाअहली भी हुई, फैसल वाडा एंड कंपनी, आप देख सकते हैं कि इनके खिलाफ केसेस चले और इसके अलावा भी मज़ीद पाबंदियाँ भी लग चुकी हैं। तो इसमें एक नेशनल इंटरेस्ट की बात है कि अगर आप पब्लिक जो आपकी पोस्ट है उस पर बैठे हुए हैं और आपके मफादात की एक जंग शुरू हो जाती है ना, कि आप पाकिस्तान के अंदर करप्शन करें, पैसा बाहर भेजें, शहरियत आपकी किसी दूसरे मुल्क की, आप चले जाएंगे। और यही सियासतदानों के लिए, यही जजेस के लिए है। तो इसलिए दोहरी शहरियत से जो है वो किस तरह से आप अपनी अब जान छुड़वा सकते हैं, ये इस कमेटी के अंदर ही तमाम चीज़ें जो पेश की गई। आज एक और भी वाक़या हुआ है जी, और ये वाक़या नहीं बल्कि लड़ाई से कहना चाहिए, और आसमा शराजी और शहबाज गिल के दरमियान। और शहबाज गिल ने आसमा शराजी के बारे में एक वीडियो क्लिप शेयर किया जिसमें थंबनेल पे लिखा हुआ था कि इमरान खान लेट गए। जब उन्हें मालूम हुआ कि ये थंबनेल किसी नून लीगी ट्रोल ने बनाया है तो उन्होंने वो वीडियो क्लिप डिलीट कर दी और आसमा शराजी ने इसको कोट करते हुए लिखा कि शहबाज गिल जैसे लोगों की वजह से इमरान खान आज भी जेल के अंदर हैं। ये भाग गए और भुगत खान साहब रहे। जैसे पाकिस्तान से भागे वैसे ही अब ट्वीट से भी भागे हैं। इसलिए कहते हैं कि ऐसा थूको ही मत जो चाटना पड़े। अच्छा, मैं इनकी लड़ाई को ज़्यादा हमें इस पर बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन एक चीज़ सर बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इमरान खान जेल में इसलिए नहीं है कि शहबाज गिल अमेरिका भाग गए या कोई और भाग गया। इमरान खान जेल में इसलिए हैं कि उन्होंने ताकतवरों को इनकार कर दिया। और पाकिस्तान में आपको ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे जो इस तरह की ट्रोलिंग करते हैं, ट्रोलिंग का हिस्सा भी बनते हैं, ट्रोलिंग उनके ऊपर भी होती है, लेकिन इनका दूर दूर तक ना सहाफ़त से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और ये लड़ाई सर इसी तरह सोशल मीडिया पे चलती रहती है। आपने कमेंट ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।